अस्सलाम वालेकुम। बिज़ न्यूज के साथ मैं हूं नाइमा तारिक। सबसे पहले नजर डालते हैं अब तक की बिजनेस हेडलाइंस पर। बैनुल अक़वामी तरक्की एसोसिएशन का पंजाब को ज़रई पैदावार बढ़ाने के लिए कर्ज। जर्मन चांसलर की चीनी सदर से मुलाकात। कराची में 5वीं बैनुल अक़वामी पावर जनरेशन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। स्मार्टफोन्स की बढ़ती हुई फरोख्त, सैमसंग के मुनाफे में रिकॉर्ड इजाफा। होंडा के मुनाफे में रिकॉर्ड कटौती और सोने की कीमतों में इजाफा। और अब खबरों की तफसील। बैनुल अक़वामी तरक्की एसोसिएशन पंजाब को $250 मिलियन का कर्ज फराहम करेगी, जिसका मकसद पंजाब में ज़रई पैदावार बढ़ाने के लिए इक़दामात करना है। आलमी बैंक की इस मंसूबे की रिपोर्ट के मुताबिक इस मंसूबे का अहम मकसद पानी की पैदावार को बेहतर बनाने के लिए है। पानी के बेहतर पैदावारी निज़ाम से ज़रई पैदावार की तरसील में बेहतर कारकर्दगी, पैदावार में इजाफा, आमदनी और रोजगार के नए मौके हासिल होंगे। पाकिस्तान की मईशत में ज़राअत का मरकजी किरदार है। पाकिस्तान की आबो हवा, बारिशों का निज़ाम फसलों की पैदावार के लिए बहुत जरूरी है। आलमी बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान दुनिया में सबसे बड़े आपाशी के निज़ाम पर इन्हिसार करता है, जिसमें इंडस बेसिन इरिगेशन सिस्टम शामिल है, जो मुल्क की ग़िज़ाई अजनास की पैदावार में 90% और मुल्क की मजमूई पैदावार में 25% पानी फराहम करता है। मुल्क के लिए ज़राअत, रोजगार और बरामदात सबसे अहम जरिया है। ताहम मुल्क के इस बुरे आपाशी के निज़ाम को जदीद तरीके से चलाने के लिए और इसमें बेहतर इस्तेमाल के लिए आलमी बैंक ने $250 मिलियन का कर्ज फराहम किया है। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में आपाशी के निज़ाम को मुख्तलिफ मसाइल का सामना है, जिसकी वजह से इस शोबे में कमी हो रही है। आलमी बैंक के इस जारी करदा कर्ज के जरिए इस कमी को पूरा किया जा सकता है। आलमी बैंक के अलावा एशियाई तरक्याती बैंक और जापान इंटरनेशनल कॉरपोरेशन भी पाकिस्तान के आपाशी के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए मुख्तलिफ मंसूबों पर सरमायाकारी कर रहे हैं। जर्मन चांसलर एंजेला मार्केल अपने 3 रोजा दौरे पर बीजिंग पहुंच गई हैं, जहां उन्होंने चीनी सदर हो जिनताओ समेत आला हुकाम से मुलाकात की। अपने 3 रोजा दौरे पर आई जर्मन चांसलर एंजेला मार्केल ने सदर हो जिनताओ से मुलाकात की। मुलाकात में उन्होंने चीन से ईरान पर उसके जौहरी प्रोग्राम को खत्म करने के लिए ईरान पर दबाव और यूरोजोन को कर्ज बहरान से बाहर निकालने के लिए ताउन पर जोर दिया। चीनी सदर ने ईरान पर मजीद दबाव डालने के इकदाम को रद्द करते हुए मुलाकात के बाद नामानिगारों को बताया कि चीन को ईरान पर मगरिब की तरफ से लगाई गई पाबंदियों पर कोई एतराज नहीं, पर चीन ईरान के साथ मामूल के तिजारती ताल्लुकात रखना चाहता है। साथ ही चीनी सदर का कहना था कि चीन यूरोप को कर्ज बहरान से निकालने में मदद करने के लिए गौर कर रहा है। चंद यूरोपीय हुकूमतों को बहरान से बाहर निकालने के लिए चीन के $3.2 ट्रिलियन के ज़र मुबादला के ज़खायर मुमकिन जरिया बन सकते हैं। मुल्क के माशी हब कराची में पाकिस्तान में जारी तवानाई के बहरान पर काबू पाने के लिए 5वीं बैनुल अक़वामी पावर जनरेशन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कराची में मुनक्किद होने वाली 5वीं तवानाई पावर जनरेशन कॉन्फ्रेंस में शोबे से वाबस्ता आला हुकूमती ओहदेदारान, बैनुल अक़वामी मंदोबीन, सफ़ीरों और सनतकारों समेत तमाम हुस्स याफ्तागान ने शिरकत की। इस इजलास का मकसद पाकिस्तान में तवानाई के शोबे में पैदावार के फ़रोग़ के लिए तहकीक व तरक्की के अवामिल पर तबादला ख्याल करना, मुतबादिल तवानाई के ज़राए की राह में हायल रुकावटों से नबर्द आज़मा होने की सलाहियतें जांचना और मौजूदा तवानाई के बहरान के हल के लिए कोशिशों का जायजा लेते हुए मुस्तकबिल में पाकिस्तान में इस शोबे के फ़रोग़ का तज्ज़िया करना था। इजलास में जर्मन काउंसिल जनरल डायरेक्टर टाइलो कीस, विफाकी बराए साइंस और टेक्नोलॉजी मीर चंगेज खान जमाली, पाकिस्तान बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के सरबरा जुबैर मोतीवाला, तवानाई के निजी इदारों के सरबराहान और कराची ऐवान सनअत और तिजारत के सदर मियां अबरार हुसैन ने भी शिरकत की। कॉन्फ्रेंस के दौरान पाकिस्तान में इस शोबे में सरमायाकारी के मौक़ों और इनके मुस्तकबिल का भी जायजा लिया गया। जनूबी कोरियन इदारे सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक कॉरपोरेशन के स्मार्टफोन्स की बेहतरीन फरोख्त के बाद सैमसंग का मुनाफा तारीख सतह पर पहुंच गया है और इदारे का मुनाफा चौथी सह माही में $4.7 अरब हो गया है। सैमसंग के सह माही इदारे में $4.7 अरब होने के बाद रवां साल सैमसंग अपनी चिप्स और फ्लैट स्क्रीन की पैदावार में इजाफे पर 22 अरब की सरमायाकारी का इरादा रखता है, जो इदारे के छोटे हरीफों को मजीद मुश्किलात का शिकार बना सकता है।
جنوبی کورین ادارہ بطور ٹیکنالوجی نرم آمدن کے اعتبار سے دنیا کا سب سے بڑا ادارہ ہے، جس کی مستقبل جنگ سمارٹ فونز کی مارکیٹ کے بے تاج بادشاہ ایپل انکارپ سے ہے، اور ادارے کے ترجمان کا کہنا ہے کہ سیمسنگ نے اپنے گیلیکسی سمارٹ فونز کی فروخت سے اکتوبر تا دسمبر کی 6 ماہی میں $2.35 ارب کا ریکارڈ منافع حاصل کیا ہے، جبکہ اس عرصے میں ادارے کا آپریٹنگ منافع $4.72 ارب امریکی رہا، جو ادارے کی تاریخ کا بہترین منافع تصور کیا جا رہا ہے۔ سیمسنگ کا یہ منافع سال 2010 کے مقابلے میں 75% زائد اور مجموعی طور پر تیسری 6 ماہی کے منافع کے مقابلے میں 25% زائد ہے۔ سیمسنگ نے موبائل فونز مارکیٹ میں نوکیا کو بھی کافی پیچھے چھوڑ دیا ہے، جبکہ ادارہ سونی کارپوریشن اور ایل جی الیکٹرانکس کو ٹیلی ویژن کے شعبے میں کڑا مقابلہ دے رہا ہے، اور توشیبا اور ہائنکس کو چپس اور ایل جی ڈسپلیز کو ڈسپلے کے شعبے میں سیمسنگ سے انتہائی سخت مقابلہ کرنا پڑ رہا ہے۔ سیمسنگ ترجمان کا کہنا ہے کہ رواں سال ادارہ اپنی سرمایہ کاری 9% اضافے کے ساتھ 25 کھرب وون رکھے گا، جس میں 15 کھرب وون چپس کے شعبے میں، 6.6 کھرب فلیٹ اسکرین کے شعبے میں، جبکہ باقی ماندہ سرمایہ کاری بیرونی پیداوار میں اضافے اور تحقیقاتی و ترقی اداروں کے قیام پر کی جائے گی۔ جاپانی کار بنانے والے ادارے ہونڈا کے سالانہ منافع میں توقعات سے زیادہ کمی ہوئی ہے، اور ادارے کا سالانہ منافع 65% کمی کے بعد $2.6 ارب امریکی ہو گیا ہے۔ جاپانی کار بنانے والے ادارے ہونڈا کے منافع میں توقعات سے زیادہ کٹوتی ہوئی ہے، جس کی بنیادی وجوہات گزشتہ سال کی قدرتی آفات کو ٹھہرایا جا رہا ہے۔ جاپان میں کار بنانے والے تیسرے سب سے بڑے ادارے نے اگرچہ ابتدا میں اپنے منافع میں مجموعی مالی سال کے دوران معمولی کٹوتی کی تھی، لیکن اس کی آپریٹنگ آمدن میں $580 ملین کی کٹوتی ہوئی ہے۔ یاد رہے کہ ادارے کو اپنی ترسیلات جاپان میں مارچ میں آنے والے زلزلے اور سونامی کے بعد روکنا پڑی تھی، جس کے بعد اکتوبر 2011 میں تھائی لینڈ کے زلزلے نے بھی پیداوار کو شدید متاثر کیا ہے۔ ہونڈا کو حال ہی میں اپنی 1000 گاڑیاں خود تباہ کرنی پڑیں، جو سیلاب کے بعد متاثر ہوئی تھی۔ ادارے نے رواں مالی سال کے لیے اپنی فروخت کے امکانات میں بھی کٹوتی کی ہے۔ تھائی سیلاب اور جاپانی زلزلے سے ہونڈا کی عالمی طور پر 20% پیداوار روکنا پڑی، لیکن امید ہے کہ ہونڈا جلد ریکور کرے گی، کیونکہ ادارہ اپنی پیداواری صلاحیت بڑھا رہا ہے، جبکہ ادارے کے حصص آٹوز کے شعبے میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ادارے نے امریکہ میں اپنی فروخت کے ہدف میں 25% کا اضافہ کیا ہے، اور اس کی عالمی فروخت ریکارڈ 4 ملین گاڑیوں تک پہنچنے کی امید ہے۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں سونے کی قیمتوں میں اضافے کے بعد پاکستان میں بھی سونے کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا گیا۔ آل پاکستان صرافہ جیولرز اینڈ جیمز ایسوسی ایشن کے مطابق عالمی مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت میں $5 تک کا اضافہ دیکھا گیا، جس کی وجہ سے پاکستان میں بھی سونے کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ 1 تولہ سونے کی قیمت $300 اضافے سے $59,100، جبکہ 10 گرام سونے کی قیمت $257 اضافے سے $50,657 ہو گئی ہے۔ اب نظر ڈالتے ہیں ایشیا اسٹاک مارکیٹ کی صورتحال پر۔ آج ایشیا اسٹاک مارکیٹ میں ملا جلا رجحان دیکھا گیا، اور کاروباری حصص میں بھی ملا جلا رجحان دیکھا گیا۔ جاپان نکی انڈیکس 0.51% کی مندی کے ساتھ 8,831.93، ہینگ سینگ 0.08% کی تیزی کے ساتھ 20,756.98 پر بند ہوا۔ ساتھ ہی شنگھائی اور تائیوان کے کاروباری حصص میں بھی تیزی دیکھی گئی۔ اب ایک جائزہ کراچی اسٹاک ایکسچینج میں ہونے والی آج کی کاروباری سرگرمیوں کا۔ کراچی اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری دن کے اختتام پر تیزی کا رجحان دیکھا گیا۔ آج 100 انڈیکس 59.50 پوائنٹس کی تیزی کے ساتھ 11,989.28 پر بند ہوا۔ آج کل 277 کمپنیوں کے کاروباری حصص کے درمیان کاروبار ہوا، جن میں 179 کمپنیوں کے کاروباری حصص میں تیزی، 79 کمپنیوں کے کاروباری حصص میں مندی دیکھی گئی، جبکہ 19 مستحکم رہیں۔ Do you want Sabal products on affordable price at your doorsteps? If yes, then Doodier proudly presents Pakistan's first online web shopping TV. We are offering you service that will cater you free home delivery, reasonable price, large range of home appliances, electronic items, gift items, cell phones, and many more. The best way to shop online.
only on Dudier Web TV. To visit us, just type www.webtv.dudier.com. اور اب کرنسی ریٹس. امریکی ڈالر قیمت خرید 90.35، قیمت فروخت 90.75. برطانوی پاؤنڈ 142.20، 143.70. یورو 118.30، 119.50. کینیڈین ڈالر 90.00، 91.00. اماراتی درہم 24.50، 24.90. سعودی ریال 24.00، 24.35. جاپانی ین 1.18، 1.19. چینی یوان 13.00، 13.50. ملائیشین رنگٹ 28.00، 28.50. کویتی دینار 317.10، 319.10. آسٹریلوی ڈالر 96.30، 97.30. بھارتی روپیہ 1.75، 1.85. یہ تھی اب تک کی بز نیوز. کل اسی وقت بز نیوز میں مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.